अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाफिज़ अनस साहब से मुखातिब हूँ और मेरे साथ मेरे भाई हैं हाफिज़ उस्मान साहब। उम्रा के लिए हम आए हैं और अभी हम इधर एक तफरीही मुकाम पे अलबाहा में अपने बड़े प्यारे दोस्तों के पास आए हैं। इनके पास मेहमान हैं, अल्लाह ताला इनको बरकत से नवाजे। तो हम आपको बताएंगे कि एक परदेसी की ज़िंदगी वो किस तरह की होती है और हम आप इन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आपको फ़ायदा होगा। ये हैं मुबशर भाई हैं और इसी तरह कारी मुजीबुर रहमान साहब, भाई यूसुफ साहब, भाई मौसम साहब और इनके पीछे भाई मनाफ साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह मुबशर भाई। मुबशर अल्हम्दुलिल्लाह। मुबशर भाई आप इधर कितनी देर से रह रहे हैं? जी मेरे को नेक्स्ट मंथ तकरीबन 4 इयर्स हो जाने हैं, 4 साल। तो आप क्या कहेंगे अगर कोई बंदा इधर आना चाहे तो आप उसको रिकमेंड करेंगे कि वो इधर आके काम करे? जैसे अब हालात हैं मेरे हिसाब से तो नहीं आना चाहिए आज़ाद वीज़ा लेके बिल्कुल भी। हाँ, अगर कंपनी में अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही हो तो फिर आ जाना चाहिए। तो यहाँ पे जो मुश्किलात हैं उनमें से कोई आप एक मुश्किल सामने रख सकते हैं जिसकी वजह से आप कह रहे हैं कि यहाँ नहीं आना चाहिए? सभी मुश्किलात तो वाकई कसम से सारी मुश्किलात हैं। सिर्फ इस वक्त सऊदीया में वो बचा हुआ है जो कंपनी में है। ठीक है। कंपनी के अलावा जो भी बंदा इस वक्त को काम नहीं है, हर तरफ से फ़ोन आ रहा है यार काम चाहिए काम चाहिए, और हम खुद भी फ्री बैठे हुए हैं। और आप भाइयों में से कोई इस टाइम बंदा है जो कंपनी में काम कर रहा हो? नहीं जी, कोई भी नहीं। मेरे ख्याल से यूसुफ भाई कंपनी में नहीं काम कर रहे हैं। हाँ, वो कंपनी में उनका छोटा मुअस्ससा है उसमें काम करते हैं। ठीक है। चलें, मैं कारी मुजीबुर रहमान साहब हैं, इन्होंने हमारी ऐसी मेज़बानी की है कि वल्लाह अगर बंदा कह देना कि जिस तरह बंदा ससुराल में आ जाता है, और इन्होंने अपनी तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह इतनी मेज़बानी की, अल्लाह उनको जज़ा दे। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और सब क्या हाल चाल? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र। आज हमारा कैसा आखिर लग रहा है आपको? अलबहा ज़बरदस्त, अलबहा ज़ई अलजन्ना तो माशाअल्लाह बड़ा खूबसूरत इलाका है और मुबशर भाई हैं और ये कारी मुजीबुर रहमान साहब ये अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ हैं। तो कारी साहब आप क्या कहेंगे कि ये बंदे को यहाँ पे आना चाहिए या पाकिस्तान में रह के काम करना चाहिए? हालात तो कारी साहब पाकिस्तान में भी अभी ऐसे ही हैं और इधर भी सऊदी अरब में भी ऐसे ही हैं। अभी मुझे तकरीबन 1.5 माह हो गए, मैं रूम में ऐसे फ्री बैठा हूँ। अच्छा। हाँ जी। तो यानी कि काम देखते हैं, काम का रेट नहीं बनता, इस तरह यानी निज़ाम चलता है। तो सही। जो यानी कि कोई शरीके में कंपनी में काम करता है ना, ये सैलरी पे काम करता है, वो सही है। आज़ाद वाले के लिए आजकल थोड़ा अजाब बना यानी कि जिसने रोज़मर्रा की दिहाड़ी लगानी है वो ठीक नहीं है, है। उसके लिए बहुत जिसकी मंथली एक सैलरी है वो ठीक है। जी आज़ादी के लिए बहुत चैलेंज है इधर, क्योंकि कभी मंथली भी देनी होती है, रूम का रेंट और उसके बाद खाना पीना वो सारा कुछ निकाल के। लेकिन इतना एक महीने में कमाने के लिए थोड़ी थोड़ी नहीं बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। फिर जाके ज़्यादातर तो यही होता है कि अगर उसका काम अच्छा लग गया, काम मिल गया, तो फिर तो माशाल्लाह यानी कि उसका महीना अच्छा गुजर जाता है। कफील को मंथली दे के इधर रूम रेंट खाना शाना ये पाकिस्तान में भी भेज लेता कुछ। पाकिस्तान में भी भेज लेता है। नहीं तो फिर ज़्यादातर तो यही होता है, फिर एक दूसरे से मांग के भी इधर गुजारा करना पड़ता है। अल्लाह अकबर। यूसुफ भाई आप कंपनी में काम कर रहे हैं, आप क्या कहेंगे इस बारे में? आप इजी हैं यहाँ पे? मैं क्या कहूँगा, ये बस मुसीबत ही है इधर बस। मुसीबत है। और क्या। यानी कि मुझे बताया मुबशर भाई ने कि जो कंपनी का बंदा है वो इजी है, तो आप भी कह रहे हैं कि यहाँ पे नहीं भाई, इजी उजी वाला काम जो है वो नहीं है। अल्लाह अकबर। काम से हिसाब से तो वैसे कंपनी वाला, क्योंकि अभी तो जो आज़ाद हैं या जो भी दूसरे वीज़ो वाले हैं वो सब बैठे हैं और फ़ोन करके उनका बस एक ही है कि यार हमें काम चाहिए। पहले जो इधर आदमी थे वो 150-200 तक भी यौमिया यानी दिहाड़ी उनको मिलती थी और बंदे नहीं थे मिलते। अब बंदे बोलते हैं हमें 80 रियाल में काम पे लेके जाओ। अगर इस हिसाब से देखा जाए तो जितने कंपनी वाले हैं ना उनकी सैलरी तो फिक्स है, सैलरी मिलेगी, सैलरी उनको मिल जाती है, जिस वजह से वो अच्छे हैं। और किसी का अगर वो काम भारी है वो उस वजह से बोले कि यार ये कंपनी वाला भी काम नहीं सही, तो वो तो उसकी मर्जी है। लेकिन अगर ये देखा जाए कि काम मिल रहा है या नहीं मिल रहा, पैसे कमा रहे हैं कि नहीं कमा रहे हैं, उस लिहाज से कंपनी अच्छी है। यानी कि मंथली उनकी तनख्वाह पक्की है वो मिलनी है। उनकी पक्की है, उनको ये टेंशन नहीं है कि काम किधर से आना है, खाना और रिहाइश किधर से है, इस वजह से उनको टेंशन बिल्कुल नहीं है। हमारे एक भाई हैं वो पीछे मोहसिन भाई, तो उनसे भी पूछेंगे। मोहसिन भाई आप ज़रा सामने नहीं आ जाते हैं 1 मिनट के लिए? आप बताएं आप इधर कैसी यानी कि आपकी ज़िंदगी गुजर रही है? अच्छा। एक बेचारे तो रात तक काम अखबीर लै गए अल्लाह। और रोंदा वैसे बह के। उस तो बाद देखो जी ਇਹ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵਹਾਮ, ਇਹ ਵੇਖੋ ਹੱਥ ਪੈਰ ਚਿੱਟੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਐਨਕ ਇੱਕ ਲਈ ਸੀ ਉਹਦਾ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੀ ਡੰਡੀ ਜੀ ਟੁੱਟ ਗਈ। मैंने रात को आपके हाथों पे छाले देखे हैं और छाले दिखाएं। ਉਹ ਰਾਤ ਤੇ ਫਿਸ ਗਏ ਨੇ ਅਫਸਰ ਨੂੰ। अल्लाह अकबर। यानी कि पाकिस्तान की निस्बत यहाँ पे मेहनत
زیادہ لیتے ہیں؟ زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے۔ پاکستان تو ایک مستری کے ساتھ تقریباً شاید 2 ہو جاتے ہیں مزدور ہو جاتے ہیں جی۔ اور ادھر ایک مستری کی اور ایک ہی مزدور ہے، اچھا، اور اس نے کام جو ہے وہ ڈبل لینا ہے پاکستان کی نسبت، پھر جا کے ان کو یومیہ ملنے ہیں، دیہڑی ملنی ہے۔ اللہ اکبر۔ میں تے اب سب کسی کو بدلہ لینا ہویا نا انہوں سعودیہ دا ویزا دیاں گا۔ یہ مشہور اچھا، کسی سے بدلہ لینا تو اس کو سعودیہ کا آزاد ویزا لے کے پیار تے لے کے چل رہا۔ یہ بھی آپ نے سارا دیکھ لیا یہاں کے حالات کس طرح کے ہیں کہ پاکستان میں ہر دوسرا بندہ کہتا ہے کہ میں اپنا پہلی بننا بیچ کے یا ٹرک بیچ کے ٹریکٹر بیچ کے یا اپنا کوئی گائیں بھینس بیچ کے کٹا شٹا بیچ کے میں سعودیہ جاؤں آزاد ویزے پہ۔ تو یہ آزاد ویزے والے یہ سارے بیٹھے ہیں اور آپ نے ان سے سن لی ہے۔ تو وہ مجھے تو محسن بھائی ہیں یہاں پہ ڈیلی وہ کام پہ جاتے ہیں اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ میں نے اگر کسی سے قصاص بدلہ لینا ہوا تو میں اس کو آزاد ویزے پہ یہاں بلا کے اس کو ذلیل کروں گا۔ یعنی کہ اتنا برا یہاں پہ حالات ہیں کہ جو بندہ آ جاتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو یہاں پہ ہیں اگر اللہ نہ کرے ان کے گھر میں کوئی مسئلہ بن جاتا ہے، کوئی خوشی غمی ہو جاتی ہے تو یہ بھی فوری جا بھی نہیں سکتے، چھٹی لگوانی ہے، اس کے لیے بہت ٹینشن ہے۔ اس کے لیے بہت زیادہ ٹینشن ہے۔ آپ جب ایئرپورٹ سے نکل گئے ہیں سعودی عربیہ آنے کے لیے ورکنگ ویزے پہ تو بس پھر آپ ان کے لیے ایک دفعہ مر گئے ہیں اور وہ آپ کے لیے مر گئے ہیں، پھر آپ کا معاملہ ان کے ساتھ ایک باری منقطع ہو جاتا ہے۔ صرف موبائل پہ جیسے خواب میں مرا ہوا آدمی آتا ہے، جس طرح موبائل پہ صرف آپ کال کر سکتے ہیں اور دل کو تسلی دے سکتے ہیں، یہی چکر ہے، اس کے علاوہ آپ کا کوئی معاملہ نہیں۔ اور میرے خیال سے صرف وہی بہتر ہے یہاں پہ جو بھی عمرہ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ سعودیہ میں اگر کسی نے آنا ہے نا بھائی جی تو سعودیہ میں صرف اپنا مقصد یہ رکھیں کہ حج عمرے کے لیے ہم ادھر آئیں اور آئیں۔ صحیح۔ اور اگر آپ نے پاکستان نہیں رہنا، باہر ہی جانا کام کرنے کے لیے، پیسہ کمانے کے لیے، تو پھر آپ سعودیہ، بحرین، قطر، ملیشیا ان ملک میں تو کبھی مت جائیں۔ اگر جانا ہی ہے، گھر بار چھوڑنا ہے، بہن بھائی بھی چھوڑنے ہیں، پیسے بھی لگانے ہیں، تو جانا ہے تو اچھے کنٹری جائیں جدھر آپ کو آپ کا فیوچر بھی ملے۔ یورپین کنٹریز، یورپین کنٹری یہاں پہ 40 سال لگانے کے بعد بھی بندہ وہاں ویسے کا ویسا ہی ہے، زیرو ہی ہے۔ تو ہم اگر 100 سال بھی اپنی زندگی گزاریں تو لاسٹ ٹائم ہم کو یہ بس بھائی جائیں۔ ہاں اقامہ ہے، اقامہ صحیح ہے، اس کا بھی پیسہ حکومت کو چاہیے، کفیل کو چاہیے۔ ہاں جس دن اگر میرا بزنس ادھر ہے تو وہ بھی کفیل کے نام پہ ہے، ساری انویسٹ میری ہے، لیکن ایک سسٹم کے اندر کفیل کے نام سے ہو کے بعد میں ہوں، اور کفیل اگر چاہے تو 1 منٹ میں میرا سارا وہ جو ہے نا تختہ الٹ دے تو میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اس وجہ سے ادھر تو مت آؤ، بالکل مت آؤ۔ آپ سب جدوں پہلی چھٹی گیا سی نا جی تے میں جاندیا موبائل بند کر کے گیا سی کہ جہاز دے وچ بیٹھ جو لاہور جا کے لے گئے تے پھر جا کے موبائل آن کیتا کہ کفیل کال ہی نہ کر لے پچھو آ جا پھر۔ واللہ بندے گھر میں ماں باپ کی اتنی بات نہیں سنتے جتنی ادھر کفیل ایک بار رات کو فون کرتا ہے کہ بھائی آ جا، بندے کو بخار ہو، بندہ بیزی ہو، بندہ نماز پڑھ رہا ہو، بندے کی تو یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ یار کفیل کا فون آ رہا ہے، میں نماز پڑھ رہا ہوں، کیا کروں؟ اگر نماز کا اس طرح کا حکم نہ ہوتا کہ نہیں نماز پوری کرو، نہیں تو بندے تو نماز بھی یعنی نماز کے دوران چھوڑ کے جائیں کفیل کی بات سننے۔ یعنی کتنی سختی ہے، اتنی یعنی کرتے ہیں بندے اس طرح، لیکن نماز کا تھوڑا کر لیتے ہیں کہ نہیں یار وہ بھی مسلمان ہے سمجھ، لیکن ادھر نہیں مانا چاہیے، ایشیا کنٹری میں ادھر نہیں آنا چاہیے، بالکل بھی نہیں آنا چاہیے۔ ہاں اگر آپ کے پاس ٹھیک ٹھاک انویسٹ ہے، اچھی خاصی انویسٹ ہے، تو پھر آپ آئیں انویسٹ کریں، آپ کو پھر جو ہے نا انویسٹ کے حساب سے ملے۔ نمبر بھی دے سکتے جیسے انویسٹ کرنی۔ ہم تو خود بھائی ادھر ذلیل ہو رہے ہیں صاحب، 4 سال ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اگر ایوریج دیکھی جائے تو اگر پاکستان میں میری سیلری آج کل بیسک دیکھا جائے تو پاکستان میں ہر بندے کی سیلری تقریباً 20 سے 25-30 یعنی مڈل کلاس جو بھی لگا لیں، یعنی مزدور طبقہ اس کی بھی اتنی ہے، اور ہم جو ادھر 4-5 سال لگا کے آج ادھر بیٹھے ہیں تو اب ہم اپنی ایوریج نکالیں تو ہماری بھی 50,000 نکلتی ہے ایک ماہ کی، یعنی اگر 25,000 ہم کو زیادہ مل رہا ہے تو اس کے بدلے میں ہم کسی کی شادی میں نہیں جا سکتے، کوئی بھی اس طرح کا کوئی مسئلہ خوشی غمی ہو ہم بالکل بھی نہیں جا سکتے، اور اگر زندگی نے ہمیں پردیس نے 25,000 زیادہ دیا اس کے بدلے میں ہم سے سب کچھ لے لیا ہے، یہ ہے۔ اور پاکستان میں شاید رہتے تو 25,000 سے شروع ہوتے تو آج شاید 50 ہو جاتا، بالکل اس طرح، لیکن ادھر 50 پہلے منتھ سے بھیج رہے ہیں تو ابھی بھی 50 تک اٹکے ہوئے ہیں، اور ادھر اگر 10 سال اور بھی لگائیں گے تو لاسٹ میں وہی ہے، جی السلام علیکم آپ کا ہو گیا، آپ ہمارے کام کے نہیں رہے، آپ ہمیں کچھ دے نہیں سکتے تو آپ جائیں۔ صرف یعنی کہ آپ تب تک ان کے کام کے جب تک آپ مطلب دے رہے ہیں، آپ کو تب تک تھوڑا سا فائدہ ملتا رہے گا جب تک ان کو آپ سے فائدہ ہے، جب ان کو معلوم چلا کہ اب یہ ہمارے فائدے کا بالکل نہیں رہا، اب اس کو جو ہو رہا ہے اس کو ہی فائدہ ہو رہا ہے۔ یہ پردیسیوں کی لائف ہے جی، آپ نے دیکھ لیا، ملاحظہ کر لیا۔ قاری صاحب ہیں یہ بڑے خلوص والے ساتھی ہیں، یہ بڑی مجبوری سے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور سارے اپنے بہن بھائی عزیز و اقارب چھوڑ کے یہاں پہ آئے ہیں، تو واللہ جو